डियर स्टूडेंट्स, अस्सलाम वालेकुम। बीजी फोर्थ सेमेस्टर का ये पर्शियन सिकल का है, यानी उसमें हमारे सिलेबस में ज़मीर है। ज़मीर इसके बारे में हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं। ज़मीर किसको कहते हैं? हम ज़मीर उस एक मुख्तसर लफ्ज़ को कहते हैं जिसे या वो शख्स जिसके बारे में हम बात करते हैं, या वो शख्स जो हमारे सामने जिसके साथ हम बात करते हैं, या वो शख्स जो बात करता हो खुद, उससे मुराद लिया जाता है। उन चीज़ों को ज़मीर कहते हैं। मसलन कि वो शख्स जो हमारे पास नहीं, जो वाहिद गायब होगा, जिसके बारे में हम बात करते हैं, वो उसके लिए इस्तेमाल किया जाता है। जो खुद बात करता हो, यानी मैं अभी बात करता हूँ, आप लोग सुन रहे हैं, मैं जो हूँ, यानी मन इसके लिए इस्तेमाल किया जाता है। तू, यानी अगर मेरे सामने एक इंसान सुन रहा होगा तो उसके लिए तू इस्तेमाल किया जाता है, यानी वाहिद हाजिर। ज़मीर तीन तरह की ज़मीरें होते हैं। देखिए, पहली किस्म की ज़मीरें क्या है? वाहिद गायब, यानी उसके लिए ऊ इस्तेमाल किया जाता है, यानी वो एक शख्स जो हमारे सामने मौजूद ना हो, उसके बारे में हम बात करते हैं, उसके लिए ऊ ज़मीर इस्तेमाल किया जाता है। जमाए गायब, अगर हम एक या यानी एक दो तीन चार पाँच, दो से ज़्यादा उन शख्स के बारे में बात करते हैं, तो वो हमारे सामने मौजूद नहीं है, वो गायब होंगे, तो उनके लिए नून दाल इस्तेमाल किया जाता है। यानी क्या उनके लिए जमाए गायब के लिए नून दाल इस्तेमाल किया जाता है। वाहिद हाजिर, जो मेरे सामने मौजूद होगा, जिसके साथ मैं बात कर रहा होगा, जो सुन रहा होगा मेरे बात, उसके लिए ये इस्तेमाल किया जाता है, उसको वाहिद हाजिर कहा जाता है। जो जमाए हाजिर होते हैं, जो मेरे सामने मौजूद होंगे, जैसे कि आप सब मेरे वीडियो अभी देख रहे हैं, आप सब मेरे लिए जमाए हाजिर बन गए हैं, तो आप सब के लिए मैं कौन सा ज़मीर इस्तेमाल करूँगा? ये दाल का ज़मीर इस्तेमाल करूँगा। वाहिद मुतकल्लिम, यानी वाहिद मुतकल्लिम वो हो गया। मुतकल्लिम सबसे पहले किसको दिए? मुतकल्लिम वो जो बात करता हो, बात करने वाले को मुतकल्लिम कहा जाता है। वाहिद मुतकल्लिम, अब बात करने वाले कितने हैं? अगर बात करने वाले एक होगा तो उसको वाहिद मुतकल्लिम कहते हैं। अगर बात करने वाले बहुत सारे होंगे तो उनको जमाए मुतकल्लिम कहा जाता है। वाहिद मुतकल्लिम के लिए मीम ज़मीर का इस्तेमाल किया जाता है, जमाए मुतकल्लिम के लिए ये मीम ज़मीर इस्तेमाल किया जाता है। ये हो गया पहली किस्म की ज़मीर। दूसरी किस्म की ज़मीरें क्या हैं? देखिए, वाहिद गायब के लिए उए इस्तेमाल हम करते हैं, और जमाए गायब के लिए ईशान या ऊशान इस्तेमाल करते हैं। यानी ईशान हो बंद नून दाल, इसके लिए हम इस्तेमाल किया जाता है। यानी जमाए गायब के लिए हम दूसरी किस्म में ईशान इस्तेमाल करते हैं या ऊशान। वाहिद हाजिर के लिए हम तू इस्तेमाल करते हैं। जमाए हाजिर के लिए, यानी जो सब हमारे अगर बहुत सारे हमारे सामने मौजूद हो, तो उनके लिए शुमा इस्तेमाल किया जाता है। मन, एक इंसान के लिए, मुतकल्लिम जो बात करने वाला होगा तो उसके लिए मन, यानी कि मन गुफ्तम, मैंने कहा, जो मन है ये वाहिद मुतकल्लिम के लिए ज़मीर इस्तेमाल किया जाता है। अगर हम कहेंगे माँ गुफ्तीम, हम सब ने कहा, तो जमाए मुतकल्लिम, हम सब क्या है? जमाए मुतकल्लिम। तो हमारे लिए कौन सा ज़मीर इस्तेमाल किया जाएगा? माँ। तो हम ये हरगिज़ नहीं कहेंगे कि मन गुफ्तीम, ये बहुत गलत है, बल्कि क्या कहेंगे? माँ गुफ्तीम, ये दुरुस्त है। तीसरी किस्म की ज़मीरें, यानी वाहिद गायब के लिए हम शीन इस्तेमाल करें, यानी किताबश, उसकी किताब, किताब शान, उन सब की किताब, जमाए गायब के लिए इस्तेमाल किया जाता है। किताबत, आप एक की किताब जो मेरे सामने मौजूद होगा, एक इंसान, तो उसके लिए हम क्या ते इस्तेमाल करेंगे? ये ज़मीर ते, यानी किताबत। जमाए हाजिर, यानी मेरे सामने अगर बहुत सारे मौजूद होंगे तो उनके लिए तान इस्तेमाल करें, यानी किताब तान। अगर मैं सिर्फ अपने लिए बोलूँगा तो मैं बोलूँगा किताबम, सिर्फ मेरी किताब। जमाए मुतकल्लिम किताब मान, हमारी किताब है। तो इस तरह से ये तीसरी किस्म। अब याद रखिए, पहली किस्म की ज़मीरें, यानी पहले जो हमने पहले किस्म की ज़मीरें हैं, वो फ़ेल के बाद आते हैं, वो यानी वो फ़ाइल बनते हैं उसके बाद। जैसे मसलन कि हम कह लें कि गुफ्तन फ़ाइल जो यहाँ पे है, गुफ्तन, यानी कि इसके बाद ते आया, नून दाल आया, ये दाल, ते मीम, ये मीम, यानी ये फ़ेल के बाद आती हैं, और ये इस तरह से फ़ाइल बनते हैं। यानी गुफ्त, उसने कहा, गुफ्तन, उन्होंने कहा, गुफ्ती, तूने कहा, गुफ्तीद,
تم نے کہا، گفتم میں نے کہا، گفتیم ہم نے کہا. یعنی یہ ضمیر جو ہے یہ فعل کے بعد آتی ہے پہلی قسم. اب دوسری قسم جو ہے، جو دوسری قسم کی ضمیر جو ہے وہ فعل سے پہلے آئے تو وہ فاعل بنتے ہیں یا نائب فاعل بنتے ہیں. اسم سے پہلے آئے تو وہ مبتدا بنتے ہیں. اگر اسم کے بعد وہ ضمیر آئے تو وہ مضاف الیہ بن جاتے ہیں. یہ تھوڑا سا اس کی طرف آپ نہیں جائیں گے ابھی. جیسے کہ مثلاً کہ ہم کہیں گے یہ فعل سے پہلے آیا یہ او گفت، ایشان گفتن، تو گفتی، شما گفتی. یہ جو یہاں پہ ہیں او گفت، اگر اس میں ہم کہیں گے یہ فعل سے پہلے آئے، ہم نے کہا اگر فعل سے پہلے آئے تو یہ فاعل بن جاتے ہیں. او جو ہے یہ فاعل بنتا ہے، ایشان فاعل بنتا ہے، تو، شما، من، ما، یہ سب جو ہیں یہ فعل سے پہلے آئے تو یہ کیا بن گئے ہیں؟ تو یہ بن گئے ہیں یہ ضمیر یہاں بن گئے ہیں فاعل یا نائب فاعل. اسم سے پہلے آئے تو مبتدا اسم کے بعد آئے تو مضاف الیہ بنتے ہیں. دیکھیے اسم کے پہلے اگر یہ اسم کے بعد آئے، یہاں پہ کتاب، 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 یہ صاحب اسم ہے. اسم کے بعد اگر ضمیر آتا ہے تو وہ مضاف الیہ بن جاتا ہے. کتاب جو ہے یہ مضاف ہے، او جو ہے یہ مضاف الیہ، یعنی کتاب او اس کی کتاب، کتاب ایشان ان سب کی کتاب. یہاں پہ کتاب مضاف ہے اور او مضاف الیہ ہے، یاد رکھیے گا یہاں پہ. تیسری قسم کی ضمیر فعل کے بعد آئے تو مفعول بنتا ہے اور اسم کے بعد آئے تو مضاف الیہ بنتا ہے. یہاں پہ یہ سیم ہے، اسم کے بعد اگر یہاں پہ ضمیر آئے گا تو وہ کیا بنتا ہے؟ وہ ضمیر وہ اسم کے بعد آئے تو وہ مضاف الیہ بن جاتا ہے. یعنی یہاں پہ آپ دیکھیے کتاب جو ہے یہ اسم ہے، او اس سے پہلے اسم ہے اور اسم کے بعد ضمیر ہے. یہ ضمیر یہاں پہ مضاف الیہ بن گیا، یہ کتاب یہاں پہ مضاف بن گیا. اب تیسری قسم میں یہ کہہ رہا ہے کہ فعل کے بعد آئے تو مفعول بن جاتا ہے. اب ہم دیکھیں گے کہ فعل کے بعد کہاں پہ یہ ضمیر آتا ہے اور وہ ضمیر مفعول بنتا ہے. دیکھیں دادن جو فعل ہے، دادن مصدر ہے، دادش یہ داد جو ہے یہ فعل ہے، شین جو ہے یہاں پہ یہ شین، شان، تے، تان، میم، تمان یہ ضمیر ہے، تیسری قسم کی ضمیر. اور یہ آ گئے فعل کے بعد اور یہ ضمیر یہاں پہ بن جاتا ہے مفعول بن جاتا ہے. یعنی دادش، دادشان، دادت، دادتان، دادم، دادمان. یعنی اس کو دیا، ان کو دیا، تجھ کو دیا، تم کو دیا، مجھ کو دیا، ہم کو دیا. یہاں پہ یہ شین، شان، تے، تان، مان یہ بن جاتے ہیں مفعول. یعنی یہاں پہ دیکھیے اب کتابش، کتاب شان، کتاب تان، کتابت، کتابم، یہاں پہ پہلے اسم آ گیا پھر یہ ضمیر. ہم نے کہا اگر اسم کے بعد ضمیر آئے گا تو وہ ضمیر بن جاتا ہے مضاف الیہ. کتاب بن گیا مضاف اور یہ شین، شان، تان یہ بن گیا ہے مضاف الیہ. اور اس کے بعد ہے ضمیر اشارہ. ضمیر اشارہ بھی ہمارے سلیبس میں ہیں اور ضمیر اشارہ دو طرح کی ضمیریں ہوتے ہیں. دیکھیے اگر ہم کہیں گے دو طرح کی ضمیریں ہوتے ہیں وہ کون کون سا ہے؟ ضمیر اشارہ وہ ضمیر جو قریب کے لیے استعمال کیا جاتا ہے، وہ ضمیر جو بعید یعنی دور کے لیے استعمال کیا جاتا ہے. اگر ہم دیکھیں وہ ضمیر جو نزدیک کے لیے استعمال کیا جاتا ہے لیکن واحد کے لیے، وہ ہے این یعنی یہ این کتاب اس، یہ کتاب ہیں. اگر جمع کے لیے ہم استعمال کریں گے، اگر ہمارے سامنے بہت ساری چیزیں ہوں گے تو ان کے لیے ہم کہیں گے اینہا یا اینان. اینان یا یہ لوگ، اینہا یہ چیزیں. اینان یہ لوگ استعمال کے لیے کیا جاتا ہے، اینان یہ لوگ، اینہا یہ چیزیں. خوب یہ وہ ضمیر ہے جو قریب کے لیے استعمال کیا جاتا ہے. اب ضمیر اشارہ جو ہیں جو بعید کے لیے استعمال کیا جاتا ہے وہ بھی دو طرح کے ہیں. دیکھیے واحد کے لیے ہم آن کہیں گے، آن مردس یا آن مرد ایرانیس، یا ہم کہیں گے آن اسبس، آن اسبس وہ گھوڑا ہے. تو وہ جو ہے یہ سب سے پہلے ہم وہ جو ہے یہ وہ ضمیر ہے جو دور کے لیے استعمال کیا جاتا ہے اور یہ واحد کے لیے استعمال کرتے ہیں ہم. اب جمع کے لیے ہم کیا کہیں گے؟ آنان، آنان اسبہاس، آنان اسبہاس وہ گھوڑے ہیں. یعنی آنان جو ہیں یعنی وہ لوگ، آنہا وہ چیزیں.
याद रखिएगा हमेशा आनान आनहा ये दोनों जमा के लिए इस्तेमाल किया जाता है इसम इशारे बईद के लिए। इन इनान इनहा इन वाहिद के लिए इस्तेमाल किया जाता है, ये इसमें इशारे करीब के लिए इस्तेमाल किया जाता है। वाहिद के लिए इन, जमा के लिए इसमें इशारे करीब में इनान या इन्हा इस्तेमाल करते हैं। अब देखिए मुफरद जो है, अगर एक होगा उसको मुफरद कहते हैं, अगर एक से ज़्यादा होगा तो उसको जमा कहते हैं। एक से ज़्यादा जमा कहते हैं, एक को मुफरद कहते हैं, हमेशा ये याद रखिएगा। तो उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपके लिए फ़ायदेमंद साबित होगा। हमारे इसी तरह से आप तक वीडियो पहुँचाने में हमारे साथ जुड़ के रहे और तब तक के लिए खुदा हाफिज़, बेस्ट ऑफ लक। आप सबका एग्ज़ाम है आज, तो खुदावन हम सबको कामयाब करेगा इंशाल्लाह। तब तक के लिए खुदा हाफिज़, और चैनल को सब्सक्राइब करेगा अगर हो सके। खुदा हाफिज़ नासिर।